पंजाब बोर्ड कमेटी ऑफ चेयरमैन ने मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तहानात का शेड्यूल जारी कर दिया। मैट्रिक के इम्तहानात 25 मई और इंटरमीडिएट के 3 जुलाई से शुरू होंगे। आलमी वबा कोरोना की तीसरी लहर शिद्दत इख्तियार कर गई। डिवीजन में 7 अमवात, 274 नए केसेस रिपोर्ट हुए। फैसलाबाद 230 अफराद में वायरस की तस्दीक। टोबा में 12, चिन्योट में 7 और झंग में 27 मरीजों का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। साबिक एमपीए राशिद याकूब भी कोरोना का शिकार हो गए। तुर्की जाने वाले फैसलाबाद चैम्बर के वक्त के एक रुकन का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया। डाइज एंड केमिकल वाले राशिद मुनीर में वायरस की तस्दीक हो गई। रूम में साथ होने के बाद चैम्बर के एग्जेक्टिव मेंबर हाजी गुलजार को रुकना पड़ गया। दूसरे अरकान वतन वापस पहुंच गए। वफाकी वजीर असद उमर की सरबराही में एनसीओसी का इजलास। कोरोना सूरत हाल का जायजा लिया। एनसीओसी ने मौजूदा एसओपीज में 13 अप्रैल तक तौसीह कर दी। रमजान मुबारक से मुतल्लिक लाहे अमल तय करने के लिए इजलास 12 अप्रैल को तलब कर लिया। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर फैसलाबाद का अहसन इक़दाम। महकमे ने अलाइड अस्पताल के मॉडल ऑपरेशन थिएटर के लिए 14 करोड़ रुपए के फंड जारी कर दिए। 7 मॉडल ऑपरेशन थिएटर जून तक फाल बनाने का हुक्म। डेंगू का खतरा फिर मंडलाने लगा। फैसलाबाद गुरु नानकपुरा से डेंगू लार्वा बरामद हुआ। डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर वबाई अमराज डॉक्टर जुल्करनैन का यूनियन काउंसिल का दौरा। यूनियन काउंसिल में सर्विलेंस की हिदायत कर दी। रवा साल डेंगू लार्वाओं की तादाद 309 तक जा पहुंची। फैसलाबाद में अब डेंगू का मच्छर का खात्मा मछलियां करेंगे। एसी झुमरा राजा मोहम्मद हैदर का मुख्तलिफ मकामात का दौरा। तालाबों में मछलियां छोड़ दी गई। एसी राजा मोहम्मद हैदर बोले, तालाब में मछलियां छोड़ने का मकसद डेंगू पर काबू पाना है। फैसलाबाद में पार्लिमानी सेक्रेटरी रेलवे मियां फारूक हबीब की मीडिया से गुफ्तगू। हम माफिया को नकेल डाल रहे हैं। जो भी जहांगीर के साथ गया है वो अपनी मर्जी से गए हैं। जहांगीर भी पीटीआई के मेंबर हैं। इमरान खान के बगैर किसी मेंबरान की कोई हैसियत नहीं। डस्का के इलेक्शन में जीत पीटीआई की होगी। रमजान में तमाम चीजें सस्ते दामों मिलेगी। 7 अरब के रमजान रिलीफ पैकेज का फारूक हबीब और चौधरी लतीफ नजर गुजर ने इफ्तिताह कर दिया। पंजाब हुकूमत का जंग में रमजान बाजार लगाने का दावा हवाई निकला। इंतजामिया रमजान बाजारों को फाल करने में नाकाम। चीनी गोश्त समेत दीगर अशिया के 80% स्टॉल्स न लग सके। चिन्योट के सैटेलाइट टाउन में भी रमजान बाजार फाल न हो सके। शहरी खरीदारी के बगैर ही वापस लौटने लगे। वज़ीर आला पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। माह सयाम से कबल महंगाई की उड़ान। एक हफ्ते में महंगाई की शरह में 1% इजाफा। महंगी चीजों में ब्रायलर, आलू, टमाटर, केला और दीगर अशिया शामिल। छोटे ताजरों का महंगाई कंट्रोल करने का मुतालबा। ताजिर बरादरी कहती है कि ईद बड़ा त्यौहार है। आवाम को रिलीफ देने के लिए इकदाम किए जाएं। आता है और उसके बाद ईद आती है तो यहाँ पर एक महंगाई का तूफान आ जाता है। आप देखें, अब सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट का फोकस है कि चीनी की कीमतों पर, मगर बेसन की कीमत, खजूर की कीमत और दूसरी रोजमर्रा अशिया जो खुर्दो नोश है उसकी कीमतों का देखें तूफान आया हुआ है। रमजान बाजार बराए नाम। टोबा में सिर्फ 15 एशिया पर सब्सिडी मिलेगी। घी, दालें, गरम मसाला जात समेत मशरूबात पर सब्सिडी नहीं मिलेगी। झंग के रमजान बाजार के लिए चीनी का कोटा मुख्तस। 37,000 मेट्रिक टन चीनी का कोटा दिया गया। चीनी 65 रुपए प्रति किलो फरोख्त होगी। 10 किलो आटे के थैले की कीमत 375 रुपए मुख्तस कर दी गई। जंग डिप्टी कमिश्नर फयाज माहौल का रमजान बाजारों का दौरा। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू शाहिद अब्बास जोया समेत दीगर अफसरान हमरा थे। रमजान बाजारों में तमाम अशिया की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी।
کمالیہ میں ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ احمد جواد کا کلمہ چوک رمضان بازار کا دورہ، اشیاء کی قیمتوں اور کوالٹی کو چیک کیا۔ چیف آفیسر میونسپل کمیٹی چودھری شہریار ہمراہ تھے۔ احمد جواد کا کہنا تھا کہ قیمتوں اور معیار پر سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ حکومت پنجاب کے پاس گندم خریدنے کے لیے بھی پیسے نہیں، گندم خریداری کے لیے مزید 170 ارب روپے کا قرض لیا جائے گا۔ پنجاب حکومت پر پہلے بھی گندم کی مد میں 390 ارب روپے واجب الادا ہے۔ پنجاب حکومت نے جنگ میں گندم کے لیے باردانہ فراہم کر دیا۔ باردانہ کی تقسیم کا عمل 15 اپریل سے شروع ہوگا۔ ضلع بھر سے 26 لاکھ گندم کی بوریاں خریدی جائیں گی۔ شورکوٹ میں گندم کی خریداری کے مراکز قائم، 34,000 میٹرک ٹن گندم خریداری کا ہدف مقرر۔ ادھر چنیوٹ میں گندم کاشتکاروں کا خریداری پالیسی پر تحفظات کا اظہار، حکومتی 25 من گندم گھر میں رکھنے کی پالیسی ناقابل قبول قرار۔ یون کے امپورٹ اور ایکسپورٹ کے معاملے پر بڑی تبدیلی، انٹرنیشنل مارکیٹ میں 5 سینٹ قیمتوں میں اضافے نے بڑا خطرہ پیدا کر دیا۔ کپاس کی قیمتیں 83 سینٹ پر پہنچ گئی۔ سابق چیئرمین سوتر منڈی کیسر شمس بولے کہ جلد ایکشن نہ ہوا تو رمضان سے قبل بڑا نقصان ہوگا۔ فیصل آباد کلیم شہید پارک کا سوئمنگ پول گندے پانی کا گڑھ بن گیا۔ علاقے میں مچھروں کے بہتات اور بدبو اور تعفن سے مکین پریشان، متعلقہ ادارے سے پانی نکالنے کی اپیل کر دی۔ کئی بار بچے پول میں گر چکے ہیں، فوری پانی نکالا جائے، مکینوں کی دہائی۔ فیصل آباد اقبال اسٹیڈیم اور اسلام نگر میں اب برساتی پانی کے مسائل ہوں گے حل۔ واٹر ڈسپوزل اسٹیشن کو فعال کرنے کی تیاریاں، اقبال اسٹیڈیم سول ورک کروائے گا، واسطہ پمپنگ مشینری فراہم کرے گا۔ 3.5 ملین کی لاگت سے ڈسپوزل اسٹیشن کی تعمیر و مرمت ہوگی۔ جنگ کے عوام کے لیے اچھی خبر، 2021 اور 22 کے ترقیاتی منصوبوں کی منظوری۔ وفاقی وزیر صاحبزادہ محبوب سلطان کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹی اجلاس میں منظوری دی گئی۔ ڈیو سیکنڈری ایجوکیشن افتخار خان کی سینئر ہیڈ ماسٹر کے عہدوں پر ترقی پانے والوں کی دعوت، گلدستے بھی پیش کیے گئے۔ محمد اکرم، عبدالغفار ملک، رانا امجد، طارق محمود، عارف حسین، وسیم ریاض، محمد فیاض اختر، ناصر اقبال وڑائچ، ملک حامد کی شرکت۔ فیصل آباد سمیت صوبے بھر کے 252 سکولز کو مستقل سربراہان مل گئے۔ محکمہ ایجوکیشن نے 252 سینئر اساتذہ کو ہیڈ ماسٹر کے عہدوں پر ترقیاں دیں۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی آن لائن ورکشاپس کا سسٹم ڈاؤن ہو گیا۔ ماسٹرز ڈگری کے طلبہ کو آن لائن ورکشاپس اٹینڈ کرنے کی ہدایت کی گئی تھی، لیکن لنک ڈاؤن ہونے سے اکثر طلبہ اپنی حاضری نہ لگوا سکے۔ فیصل آباد کی نجی کالونیز میں ناقص مٹیریل استعمال ہونے کا انکشاف، ایف ڈی اے مٹیریل ٹیسٹنگ لیب سے مٹیریل کی جانچ کرے گا۔ سیوریج لائنیں اور واٹر سپلائی میں استعمال ہونے والا مٹیریل کیسا ہے، سب چیک ہوگا۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے ڈویژن بھر میں دوسرے روز بھی لاک ڈاؤن، مارکیٹس اور شاپنگ سینٹرز کو تالے، صرف کھانے پینے کی اشیاء کی دکانیں اور میڈیکل سٹورز کھلے۔ خلاف ورزی پر ٹوبہ میں 7 دکانیں سیل کر دی گئی، 9 دکانداروں کو جرمانے کیے گئے۔ شورکوٹ میں فورسٹ گارڈ مظہر نول پر مبینہ تشدد، بلاک نمبر 3 میں مویشی چھوڑنے سے منع کرنے پر ملزمان نے تشدد کا نشانہ بنایا، تھانہ کینٹ پولیس نے کارروائی کا آغاز کر دیا۔ 2 ہفتے سے زائد کا وقت گزر گیا مگر ابھی تک بلدیات بحالی کے حوالے سے لوکل گورنمنٹ نے نوٹیفیکیشن جاری نہ کیا۔ بلدیاتی نمائندے مایوسی کا شکار، نمائندوں نے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب حکومت جلد نوٹیفائی کرے تاکہ شہریوں کے مسائل حل ہو سکیں۔
फेडमिक कंपनी के जेर इंतजाम तेजी से इंडस्ट्री सिटीज में काम जारी। इलामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी में 44 कंपनीज की आमद के बाद 30% से ज्यादा खरीद मुकम्मल होगी। चेयरमैन फेडमिक काशिफ इशफाक बोले कि जून तक हर सूरत तमाम प्लॉट्स पर कंस्ट्रक्शन शुरू की जाएगी। फैसलाबाद में कोरोना की बिगड़ती सूरत हाल। बैनुल मज़ाहिब का हंगामी इजलास मौलाना मोहम्मद रियाज खल की जेर सदारत मुनक्किद हुआ। मसाजिद, मदारिस और इमाम बारगाहों में SOPs पर अमल दरामद करने पर जोर दिया। जंग के ज़रिए शोबे में काश्तकारों के लिए अहम इक़दाम। सहूलियात की फराहमी के लिए डिजिटलाइजेशन का अमल शुरू। सब्जी मंडियों की डिजिटलाइजेशन का अमल मुकम्मल किया जाने लगा। काश्तकारों को घर बैठे मंडी की कीमतें और खाद अद्वियात के बारे में मालूमात हासिल हो सकेंगी। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट बार इंतजामिया ने कचहरी में होम्योपैथिक क्लिनिक का इफ्तिताह कर दिया। सुबह 11 से दोपहर 2 बजे तक डिस्पेंसरी खुली रहेगी। सदर डिस्ट्रिक्ट बार और सेक्रेटरी समेत दीगर ओहदेदारान ने शिरकत की। टोबा में डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद की जेर सदारत अमन कमेटी का इजलास। MP सईद अहमद सईदी, मरकजी नायब सदर तहरीक इंसाफ चौधरी इशफाक, DPO समेत जिला भर के अमन कमेटी के दीगर मेंबरान की शिरकत। रमजान में अमन व अमान बरकरार रखने के हवाले से तबादला ख्याल। और टोबा में इस्लामिक हेल्प की जानिब से मुस्तहिक लोगों में राशन तकसीम करने की तकरीब। MP सईद अहमद सईदी और मरकजी नायब सदर PTI चौधरी इशफाक ने शिरकत की।